अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फज़ल व करम से खैर व आफियत के साथ होंगे। मैं आप सबको अपने चैनल इजी कुरान लेसन्स पर दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहती हूँ। आज हम पढ़ेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 196। इस आयत मुबारका की हम तिलावत भी करेंगे और साथ साथ हम इसकी तजवीद भी सीखेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। तो चलिए बगैर ताख़ीर के बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। और सबक की इब्तिदा अल्लाह जल्ल शानहू के बाबरकत नाम से करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत मुबारक देखिए। व अतिमुल हज्ज, साथ साथ हम इसकी तजवीद भी देखते जाएंगे। व अतिमुल, अब यहाँ पर मीम मुशद्दिद है तो मीम मुशद्दिद पर गुन्ना किया जाता है। यहाँ पर हम गुन्ना करेंगे, इसको गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। व अतिमुल हज्ज, हल्किया पढ़ी जाएगी। वल उम्रत लिल्लाह, अब यहाँ पर लफ्ज़ से अल्लाह की लाम जो है वो बारीक पड़ी जाएगी क्योंकि इसके पीछे वाला हर्फ यानी कि लाम की ज़ेर है। और इस हा को हम वक्फ के साथ पढ़ेंगे क्योंकि इसके आगे वक्फ मुतलक की अलामत लगी हुई है, तो इस हा को वक्फ के साथ पढ़ा जाएगा। लिल्लाह फ़इन उहसिरतुम, हल्किया क़ाद, ये पुर और मोटे हरूफ में से है। उहसिरतुम फमस, अब ये मीम जो है आगे वाले सीन के साथ मिल रही है, ठीक है। इसको दोबारा से देखें। फमस तैसरा, तई या यहाँ पर या साकिन है ता के बाद, ठीक है, तो इसकी वजह से हमने इस ता को एक अलिफ की मिकदार खींच कर अदा करना है। इसको दोबारा देखिए। फमस तैसरा मिनल हादी, मिनल हादी, अब यहाँ पर दाल जो है ये हरूफ कलकला में से है और कलकला के हरूफ को हिलाकर पढ़ा जाता है, तो इसको हम पढ़ेंगे। और साथ में जो है ये या इसके बाद ये वक्फ जायज़ की अलामत आ रही है, और वक्फ जायज़ की अलामत जहाँ भी हो वहाँ पर ठहरना बेहतर होता है, ठीक है। तो इस या को हम वक्फ के साथ यानी कि ठहराव के साथ पढ़ेंगे। मिनल हादी, ठीक है। वला तहलिकू, हल किया, कौफ के बाद वाव साकिन है तो इसको एक अलिफ की मिकदार लंबा अदा करेंगे। तहलिकू रुऊसकुम, रुऊ, हमजा के बाद वाव साकिन आ रही है तो एक अलिफ की मिकदार इसको लंबा अदा करेंगे। रुऊसकुम हत्ता, हल किया, ताकि ऊपर शद के साथ साथ खड़ी ज़बर है तो इस खड़ी ज़बर को हम पढ़ेंगे एक अलिफ की मिकदार लंबा। हत्ता, ठीक है, आगे देखिए। यब लुगल, यब बा, ठीक है, बा ये हरूफ कलकला में से है तो इसको हमने हिलाते हुए अदा करना है। यब लुगल गौन, ये मोटे हरूफ में से है। यब लुगल हदियु, हदियु दाल, ये भी हरूफ कलकला में से है तो हमने इसको हिलाते हुए अदा करना है। हदियु महिल्ला, महिल्ला, यहाँ पर हा इसको वक्फ के साथ अदा करेंगे क्योंकि इसके बाद जो है ये वक्फ मुतलक की अलामत है, तो वक्फ मुतलक की अलामत की वजह से इस हा को हमने वक्फ के साथ पढ़ना है। आगे देखें। फमन काना, नून साकिन है, इसके बाद काफ हरूफ इख्फा में से है तो इसकी वजह से इस पर हमने इस नून साकिन पर इख्फा करना है। फमन काना मिनकुम, नून साकिन है, इसके बाद काफ हरूफ इख्फा में से है तो इस नून साकिन पर भी इख्फा करेंगे। आगे जो है ये दो मीम जमा हो रही हैं, एक मीम साकिन है दूसरा मीम मुशद्दिद है, तो जहाँ पर भी ऐसा हो वहाँ उन दोनों मीम को मिलाकर पढ़ा जाता है, यानी कि मिक्स करके आपस में एक ही मीम बनाकर इसको पढ़ा जाता है। मिनकुम मरीगन, ठीक है।
مغی، را کے بعد یا ساکن ہے، اس کے بعد غاد، یہ پر اور موٹے حروف میں سے، تو یہ یا ساکن کی وجہ سے ہم نے اس را کو پڑھنا ہے ایک الف کی مقدار لمبا۔ منکم مریضا، آگے دیکھیں، او او بھی، یہاں پر ہا کے نیچے کھڑی زبر ہے، ساتھ میں اس کے اوپر چھوٹی مد ہے، تو اس کو ہم لمبا پڑھیں گے، بھی اذمر۔ اب یہاں پر اس کو دیکھیں کہ ذال جو ہے یہ نرم حروف میں سے، ٹھیک ہے، اس کے بعد ذال کی تنوین ہے اور آگے میم، تو تنوین کے بعد 4 حروف یا واو میم اور نون میں سے ایک حرف میم آ رہا ہے، تو اس کی وجہ سے یہاں پر ہم کریں گے ادغام بالغنہ، یعنی کہ یہاں پر یہ تنوین جو ہے میم کے ساتھ ملتے ہوئے غنہ کا ادغام ہوگا۔ اذمر رأسہ، یہاں پر مر نون ساکنہ ہے، اس کے بعد غا مشدد، مشدد حرف جو ہے وہ 2 دفعہ پڑھا جاتا ہے، ایک دفعہ پیچھے والے حرف کے ساتھ ملا کر اور دوسری دفعہ خود اکیلا، لیکن یہاں پر اس غا کے پیچھے والے حرف یعنی کہ نون جو ہے وہ ساکن ہے، تو اس غا کو ہم ملائیں گے اس نون سے بھی پچھلے حرف یعنی کہ میم کے ساتھ، تو جب یہ را میم سے ملے گی تو درمیان میں آنے والی یہ نون ساکن جو ہے یہ بالکل خاموش ہو جائے گی، اس کی آواز ختم ہو جائے گی، یعنی کہ اس کو ہم من رأسہ، ٹھیک ہے، اس طرح ہم اس کو نہیں پڑھ سکتے بلکہ اس کو پڑھیں گے من رأسہ۔ اب یہ الف ہے، اس کے اوپر جزم کی علامت ہے، تو یہ حمزہ شمار ہوگا اور حمزہ کو جھٹکے سے پڑھا جاتا ہے۔ دیکھیں اس کو دوبارہ، من رأسہ، یہاں پر کھڑی زیر ہے، تو یہ عام زیر کے مقابلے میں ایک الف کی مقدار اس کو لمبا ادا کیا جائے گا۔ فَفِدْیَةٌ، فَفِد، دال یہ حروف قلقلہ میں سے آ رہا ہے، تو اس کو ہم نے پڑھنا ہے ہلا کر، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد تا کی تنوین ہے، تنوین کے بعد میم آ رہی ہے جو کہ 4 حروف یا واو میم اور نون میں سے ایک حرف ہے، تو یہاں پر ادغام بالغنہ یا ادغام ناقص کریں گے، فَفِدْیَةٌ من صیام، یہاں پر نون ساکن ہے، اس کے بعد قاد، یہ حروف اخفاء میں سے ہے، تو یہاں پر ہم نے نون پر، اس نون ساکن پر ہم نے اخفاء کرنا ہے، من صیام او، آگے دیکھیں، صادقات، قاد یہ پر اور موٹے حروف میں سے ہے، صادقات او نسک، اب یہاں پر جو ہے یہ وقف جائز کی علامت ہے، اس کو ہم اگر وقف کے ساتھ پڑھیں گے او نسک، ٹھیک ہے، او نسک، کاف کو وقف کے ساتھ، ٹھیک ہے، لیکن اگر اس کو ہم بغیر وقف کے پڑھتے جائیں تو یہاں پر جو ہے اس کاف کی تنوین آ رہی ہے، اس کے بعد فا حروف اخفاء میں سے ہے، تو اس پر ہم جو ہے اخفاء کریں گے، او نسک فَإِذَا، ٹھیک ہے، اس طرح، لیکن یہاں پر وقف جائز کی علامت ہے اور وقف جائز پر ٹھہرنا بہتر ہوتا ہے، تو اس کو ہم وقف کے ساتھ پڑھیں گے، او نسک، آگے دیکھیں، فَإِذَا، ذال کے بعد الف پر یہ چھوٹی مد ہے، تو اس کو ہم نے پڑھنا ہے ایک الف کی مقدار لمبا، فَإِذَا آمنتم فَمَن، اب یہاں پر دیکھیں، آمین نون ساکن ہے، اس کے بعد تا حروف اخفاء میں سے ہے، تو اس پر ہم اخفاء کریں گے، آمنتم فَمَن، اب درمیان میں جو یہ وقفہ، ٹھیک ہے، یہ جو لکھا ہوا ہے چھوٹا سا، اس کا مطلب ہے کہ جہاں پر بھی یہ علامت آئے گی وہاں پر ٹھہرنا ہے، لیکن اتنا کہ جتنی دیر میں سانس نہ ٹوٹے، ٹھیک ہے، ٹھہراؤ کرنا ہے لیکن بغیر سانس توڑے اگلا حرف پڑھ دینا ہے، ٹھیک ہے، اگلا لفظ پڑھنا ہے، آمنتم فَمَن، یہاں پر بھی نون ساکن ہے، اس کے بعد تا حروف اخفاء میں سے ہے، تو اس پر ہم اخفاء کریں گے، فَمَن تَمَتَّعَ، تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ، بالعمرات، را، ٹھیک ہے، را یہ موٹے حروف میں سے ہے، بالعمرات، آگے دیکھیں، الالحج، الالحج،
जी मुशद्दिद है, इसको प्रेशर के साथ अदा करेंगे। आगे देखें फमस्तैसरा, ता के बाद या साकिन आ रहा है तो इसको हम खींचेंगे एक अलिफ की मिकदार। फमस्तैसरा मिनल हादिश, मिनल हादिश। अब यहाँ पर भी दाल जो है ये हरूफे कलकला में से है और कलकला के हरूफ को हिलाया जाता है, तो इसको हम हिलाकर अदा करेंगे। और या के बाद वक्फ जायज़ की अलामत आ रही है, तो इस या पर हमने वक्फ करना है, क्योंकि वक्फ जायज़ की अलामत पर ठहरना बेहतर होता है। मिनल हादिश फमल्लम। अब इसको देखें कि नून साकिन जो है इसके बाद आ रहा है लाम, और ये लाम भी मुशद्दिद है, तो मुशद्दिद हर्फ चूँकि पीछे वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ा जाता है, लेकिन यहाँ पर लाम का जो है पीछे वाला हर्फ ये साकिन है, तो इसको हम मिलाएंगे मीम के साथ। तो मीम के साथ जब ये मिलेगा तो दरमियान में जो ये नून साकिन है ये बिल्कुल इसकी आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। फमल्लम, इसको हम फमन लम अलग अलग नहीं पढ़ सकते, बल्कि इसको मीम को लाम के साथ मिलाएंगे। फमल्लम, आगे देख लीजिए यजीद, यजीद दाल हरूफ कलकला में से हिलाकर छोड़ेंगे। फस्क़ियामु, फस्क़ियामु सलासती, सा ये नरम हरूफ में से है। सलासती अय्यामिन, या मुशद्दिद है, इसको प्रेशर से अदा करेंगे। अय्यामिन, यहाँ पर मीम की तनवीन है, इसके बाद फ़ा हरूफ फ़ा में से है, तो इस पर हम इख्फ़ा करेंगे। अय्यामिन फिल हज्जी, फिल हज्जी वसबअतिन, वसब, बा जो है ये हरूफ कलकला में से आ रहा है, तो यहाँ पर हमने इसको कलकला करना है इस पर, यानी कि इसको हिलाना है। वसबअतिन, इज़ा, ज़ाल ये नरम हरूफ में से है। इज़ा, आगे देखें रजअतुम, रजअतुम, यहाँ पर वक्फ मुतलक की अलामत है, लेकिन पीछे वाला हर्फ जो है वो खुद ही साकिन है। तिल्का अशरतुन, ता की तनवीन है, इसके बाद काफ आ रही है जो कि हरूफ इख्फा में से है, तो यहाँ पर हमने इख्फा करना है। अशरतुन कामिला, कामिला, लाम के बाद आने वाली जो ये गोल ता है ये वक्फ की सूरत में हाँ पढ़ी जाती है, तो यहाँ पर वक्फ मुतलक की अलामत है, तो इस पर हम वक्फ करेंगे, तो वक्फ की वजह से ये गोल ता जो है ये हाँ में बदल जाएगी। कामिला, आगे देखिए ज़ालिका, ज़ाल नरम हरूफ में से। ज़ालिका लिमल्लम, यहाँ पर भी वही कायदा है कि लाम मुशद्दिद है जो कि पीछे वाले हर्फ से मिलकर पढ़ा जाने वाला है, लेकिन इसके पीछे वाला हर्फ साकिन होने की वजह से इसको हम मिलाएंगे उस साकिन हर्फ से भी पिछले हर्फ के साथ। लिमल्लम यकुन, यकुन अहलुहु, हाँ के ऊपर उल्टी पेश है, और उल्टी पेश खड़ी ज़बर खड़ी ज़ेर आम ज़बर ज़ेर पेश के मुकाबले में खींच कर अदा किए जाते हैं, तो इसको भी हम एक अलिफ की मिक़दार लंबा पढ़कर अदा करेंगे। अहलुहु हाज़िरिल मस्जिदिल हराम, इसको दोबारा देखिए। हाज़िरिल, पुर और मोटे हरूफ में से हा हल्की अदा की जाएगी। हाज़िरिल मस्जिदिल हराम, हा हल्किया, ठीक है। रॉ के बाद आने वाली जो ये खाली अलिफ है इसको पढ़ा जाएगा, ये भी या साकिन और वाव साकिन की तरह इसको भी एक अलिफ की मिक़दार लंबा अदा किया जाएगा। आगे वक्फ मुतलक की अलामत है, तो इसकी वजह से हम इस मीम पर वक्फ करेंगे। हराम, आगे देखें वत्तकुल्लाह, वत्तकुल, कॉफ मोटी, आगे ये लफ्ज़ अल्लाह की लाम भी मोटी पड़ी जाएगी क्योंकि इसके पीछे वाले हर्फ यानी कि काफ पर ज़म्मा यानी पेश है। वत्तकुल्लाह, आगे देखें
وَاعْلَمُوا، میم کے بعد واو ساکن ہے، اس کے اوپر چھوٹی مد ہے تو اس کو ہم لمبا ادا کریں گے. وَاعْلَمُوا ان اللہ، نون مشدد ہے، اس پر غنہ کیا جائے گا. لفظ اللہ کی لام موٹی پڑیں گے کیونکہ اس کے پیچھے والے حرف یعنی کہ نون کی زبر ہے. ان اللہ شدید دال کے بعد یا ساکن ہے تو اس کو ایک الف کی مقدار لمبا ادا کریں گے. شدید العقاب، عقاب، عین اور قاف یہ دونوں حلق سے ادا ہونے والے حروف ہیں، اور با جو ہے یہ حروف قلقلہ میں سے آ رہا ہے تو اس کو ہم نے ہلاتے ہوئے چھوڑنا ہے. عقاب. اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق اختتام کو پہنچا. امید ہے کہ آپ کو آج کا سبق بہت اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آپ چینل پہ نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو لائک کیجیے اور ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کار خیر سے مستفید ہوں جو کہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. نیکسٹ ملاقات تک کے لیے رکھیے گا اپنا بہت سارا خیال. دعاؤں کی درخواست. جزاکم اللہ خیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.